बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ और तमाम जो इस वक्त इस सिस्टम को सपोर्ट करने वाले लोग हैं, उनके ख़िलाफ़ या ये यूँ कह सकते हैं कि उनके लिए जो पंजाब की सरज़मीन है उसे गर्म करने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ैसला कर लिया है और आज उसका आगाज़ हो चुका है। इमरान खान साहब की जानिब से चंद रोज़ पहले एक तहरीक का ऐलान किया गया और ये कहा गया कि 5 अगस्त को ये तहरीक अपने पीक के ऊपर होगी। तो अब तहरीक इंसाफ ने पहला हदफ जो तय किया है वो वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का जो स्ट्रॉन्ग होल्ड है पंजाब, जिसके अंदर वो हुक्मरानी कर रही हैं, उनके लिए जो आप यूँ कह सकते हैं कि माहौल बनाना है, उनके ख़िलाफ़ माहौल बनाना है। और इस वक्त हम देख रहे हैं कि पंजाब के सड़कों के ऊपर, लाहौर की सड़कों के ऊपर तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो हमें नज़र आ रहे हैं। आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, पंजाब से है, सिंध से है, बलूचिस्तान से है, इस्लामाबाद से है, वो तमाम लोग आज जमा हुए। तकरीबन 10 साढ़े 10 बजे के करीब खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में वो पहुँचे। उनको नाश्ता कराया गया और फिर एक मुश्तरका इजलास हुआ, पार्लिमानी कमेटी का इजलास कह सकते हैं, वो हुआ। लेकिन ये मामला पहले से ही तय कर लिए गए थे कि हम पहले मरले में जो पार्लियामेंटेरियंस होंगे वो सड़कों के ऊपर निकलेंगे और इस मरले के बाद अवामी जो तहरीक है उसमें अवाम को, कारकुनान को शामिल जो है वो किया जाएगा। तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर, जिनके यूँ कह सकते हैं कि पेपर इमरान खान साहब की या फिर पीटीआई की नज़र में कमज़ोर हैं, उनको एक आखिरी मौका पहले भी दिया गया था। अब वो उनको मौका दिया गया है कि आप अगर वाकई में इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कॉज से या फिर इमरान खान साहब के नज़रिए से या उनकी जदोजहद से या जो उनका मौक़िफ़ है उसको आगे लेकर बढ़ सकते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं तो फिर आपकी कहानी ख़त्म है। तो अब उनके पास भी एक आखिरी चांस कह सकते हैं कि अगर वो हकीकी मानों के ऊपर एक बार फिर तहरीक को लीड करेंगे और उसे कामयाबी से हमकिनार कराने की कोशिश करेंगे तो फिर इनके लिए मामलात बेहतर हो सकते हैं, बसूरत दीगर इनके लिए मसाइल जो हैं वो बढ़ते जाएंगे। तो वो इस सारे माफ़ कीजिएगा, इस सारे प्रोसेस को अली अमीन खान गंडापुर जो हैं वो लीड कर रहे थे। वहाँ पर मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ और इस इजलास के बाद तहरीक इंसाफ ने ये फैसला किया कि 12 बजे के करीब हम यहाँ खैबर पख्तूनख्वा हाउस से जितने भी MPAs, MNAs और सेनेटर्स आए हुए हैं तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ है, वो लाहौर की तरफ जाएंगे। अब लाहौर में क्या होगा, 12 बजे के करीब एक यूँ कह सकते हैं कि एक बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ की जो रैली है, जो गाड़ियां हैं, वो यहाँ से निकली और उन्होंने आगे का रुख किया। वो यूँ कह सकते हैं कि एक बड़ी तादाद थी, लगभग ये 300 के करीब गाड़ियां थीं जो इस वक्त रवां-दवां हैं इस्लामाबाद से आगे टुवर्ड्स लाहौर, और लाहौर में जाकर फिर जो पार्लिमानी पार्टी होगी उसके साथ इनकी एक मीटिंग होगी और मीटिंग के बाद अगली जो हिकमत अमली है वो तय की जाएगी। क्योंकि इस वक्त जितने गैज़ो गज़ब का, जितनी इस वक्त फस्तायत का शिकार तहरीक इंसाफ की पंजाब की जमात है, PTI पंजाब के MPAs हैं, MNAs हैं या सेनेटर्स हैं, वो इस वक्त इसका शिकार हैं। ऐसी जो इश्यूज़ हैं वो तहरीक इंसाफ के किसी और सूबे की क़यादत या MNAs MPAs नहीं है। ज़ाहिर है खैबर पख्तूनख्वा में तो इनकी अपनी हुकूमत है, वहाँ पर इश्यूज़ नहीं है। जो इश्यूज़ इनको सिंध, बलूचिस्तान या फिर पंजाब में फ़ेस करने पड़ रहे हैं बाकी जगहों के ऊपर नहीं है, लेकिन पंजाब में कुछ सख्तियाँ ज़्यादा हैं। जैसे ही तहरीक का ऐलान किया जाता है तहरीक इंसाफ की जानिब से, तो पंजाब पुलिस के जो अहलकार हैं वो छापे मारना शुरू कर देते हैं, लोगों को गिरफ्तार करना शुरू कर देते हैं, खौफ व हरास का माहौल पैदा कर देते हैं। और रही सही कसर जो MPAs MNAs होते हैं, जिनकी या वो अपोजिशन में हों या फिर हुकूमत में होते हैं, उसे अवामी नुमाइंदा माना जाता है, उसे अवामी नुमाइंदा समझा जाता है। लेकिन पंजाब हुकूमत का, क्योंकि एक तो इनकी अक्सरियत नहीं थी फॉर्म 45 के ऊपर, या फिर जेन्युइनली आप जिसे कह सकते हैं कि वो वाकई में जीते हुए हों, वो जीते हुए तो नहीं थे, लेकिन ये कर दिया गया
کہ ان کو بھی اسی کیٹیگری میں ڈال دیا گیا کہ نہیں ہم ہی سارا کچھ ہیں، یہ تو کچھ بھی نہیں، جعلی ہیں، تو ان کے خلاف بھی کارروائیاں شروع کر دی گئیں۔ اور اسپیکر پنجاب اسمبلی نے جو 26 پاکستان تحریک انصاف کے اراکین کی، پنجاب اسمبلی کے اراکین کی، ان کی رکنیت 25 اجلاسوں کے لیے 15 اجلاسوں کے لیے سیشنز کے لیے سسپینڈ کر دی، اور اس کے بعد ان کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ریفرنس بھی دائر کرنے کا اعلان کر دیا یا پھر دائر کر دیا۔ یہ وجہ بنی کہ احتجاج کر رہے تھے اور وزیر اعلیٰ اپنا پنجاب کے خلاف انہوں نے نعرے بازی کی ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے کہا مریم ہماری ریڈ لائن ہے، مریم نواز ہماری ریڈ لائن ہے، لہٰذا آپ نے اس ریڈ لائن کو کراس نہیں کرنا۔ اب تقاضا تو یہی تھا ظاہر حزب اختلاف کو، اگر وہ یہ کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے کہ مریم نواز ہماری ریڈ لائن ہے، تو حزب اختلاف کو تو سب سے پہلے کام یہ کرنا چاہیے کہ وہ مریم نواز کو ہی ٹارگٹ کریں، اور اب وہی ٹارگٹ کر لیا گیا ہے۔ ایک طرف عالیہ حمزہ صاحبہ ہیں، وہ کئی عرصے سے پیٹ چیخ رہی ہیں، کہہ رہی ہیں پارٹی کے اندر کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ہمیں اڈیالہ جیل کے باہر کیمپ لگانا چاہیے، اور ہر حلقہ، ہر ضلع یا ڈویژن کی جو ریجن کی ہے وہ اس کی ذمہ داری ہم لگائیں گے، ایم پی ایس سینیٹرز کی یا ایم پی ایز کی یا پھر ٹکٹ ہولڈرز کی، وہ آئیں گے، بلدیاتی نمائندوں تک وہ آئیں گے، وہ اپنا ایک دن پورا کریں گے، پھر نئے اگلا ضلع، پھر اگلا ضلع، اسی طریقے سے کرتے کرتے مہینہ گزر جائے گا۔ لیکن اس تجویز کو رد کیا گیا۔ تو ایک طرف تو مریم نواز کو چیلنج عالیہ حمزہ صاحبہ کر رہی ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، دو رائے والی بات بھی نہیں ہے اس میں، وہ کوشش کر رہی ہیں، وہ کارکنوں کو موٹیویٹ کر رہی ہیں، وہ کارکنوں کے اندر جوش و جذبہ لا رہی ہیں، وہ ان کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ جا رہی ہیں، ساؤتھ پنجاب کا وزٹ ہو، لاہور کا وزٹ ہو، راول پنڈی کا وزٹ ہو، مطلب جتنے ریجنز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے وہ وہاں پر جاتی ہیں، اور ایز اے جو پنجاب کی وہ چیف آرگنائزر ہیں تو وہ اپنا کام سر انجام دے رہی ہیں۔ دوسری طرف اپوزیشن لیڈر احمد خان بچر ہیں، وہ بھی مطلب یہ کہ اسلام اقبال صاحب پیچھے ہو گئے، پھر ہم نے دیکھا کچھ اور جو پی ٹی آئی پنجاب کے رہنما تھے وہ پیچھے ہٹ گئے، مطلب احمد خان بچر صاحب بھی میدان کے اندر موجود ہیں اور وہ بھی اپنا سخت موقف رکھتے ہیں۔ تو اب جو پی ٹی آئی کی یہ جو تحریک ہے، جو کہ آج پارلیمنٹیرینز نے پہلے فیز کے اندر اس کو شروع کیا، تو انہوں نے کہا کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے جانا ہے پنجاب، جو پنجاب کے ایم پی ایز کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا ہے، اور کسی اور صوبے میں اس طریقے سے حالات خراب نہیں، جو فسطائیت کا ماحول پنجاب کے اندر بنایا گیا ہے، اس طرح کا ماحول کہیں اور ہمیں نظر نہیں آتا جتنا پنجاب کے اندر ہے۔ ظاہر ہے پنجاب 141 قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں، وہیں سے جو ہے وہ پنجاب کی حکومت، ملک کی آدھی سے زیادہ نشستیں قومی اسمبلی کی جو ہیں وہ پنجاب سے ہیں، تو جو پنجاب جیتے گا وہ ملک کے اوپر حکمرانی کرے گا۔ تو پنجاب کو تو ظاہر ہے ایک پوری منصوبہ بندی اور پلاننگ کے تحت مسلم لیگ نون کو دیا گیا، اور پھر اسی کے لیے ہی اب کوششیں کی جا رہی ہیں۔ مطلب اتنا شہباز شریف کے لیے کو گلوریفائی نہیں کیا جاتا جتنا گلوریفیکیشن مریم نواز کے لیے ہے، اور بجٹ بھی بے تحاشا ہے، مرضی کی آپ جو ہے وہ ایڈز لگائیں، خبریں لگوائیں، مطلب اس لیے پنجاب مین ہدف ہے۔ اور ہم شروع دن سے یہی کہہ رہے تھے کہ جب تک پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف، ظاہر 8 فروری 2024 کو پنجاب سے ہی تحریک انصاف کو میسیولی سپورٹ ملے، ووٹ ملے، سیٹیں ملیں، ابھی بھی جو سیٹیں ان کی بچ گئی ہیں ان میں بھی سب سے زیادہ نمبر پنجاب کا ہی ہے قومی اسمبلی میں، تو پنجاب اسمبلی میں بھی اچھی بلی تعداد ہے، اور ویسے وہاں پر بھی ان کی 2/3 کے قریب میجورٹی تھی جنرل الیکشنز میں۔ تو اب پنجاب کے اندر دمادم مست کے اندر تحریک انصاف نے مچانا شروع کر دیا ہے۔ پہلے مرحلے میں پارلیمنٹیرینز کریں گے، اس کے بعد پبلک کو ساتھ ملائیں گے، کارکنوں کو ساتھ ملائیں گے، اور اب سے کچھ دیر بعد یہ جو پی ٹی آئی کی تقریباً 300 کے قریب گاڑیوں کے اوپر مشتمل قافلہ ہے وہ لاہور پہنچ جائے گا، اور وہاں پر ایک میٹنگ ہوگی، اور میٹنگ کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ پنجاب میں کس جگہ کے اوپر جلسہ کرنا ہے، کس جگہ کے اوپر احتجاج کرنا ہے، اور کس طریقے سے اس کو آگے بڑھانا ہے۔ ظاہر ہے عمران خان صاحب نے ہدایات دی ہوئی ہیں کہ آپ نے 5 اگست کو اس تحریک کو اپنے پیک کرنا ہے، اور اس دوران عمران خان صاحب کے جو دونوں صاحبزادے ہیں سلمان اور قاسم وہ بھی آئیں گے، اور اگر ظاہر انہوں نے یو ایس جانا ہے، یو ایس میں جا کر انہوں نے مختلف کانفرنس سے خطاب کرنا ہے، تھنک ٹینک سے ملنا ہے، انٹرنیشنل میڈیا آرگنائزیشن کے ساتھ ملنا ہے، ہیومن رائٹس آرگنائزیشن سے ملنا ہے، جو جسٹس سے متعلق آرگنائزیشنز ہیں ان سے ملیں گے، اور جو عمران خان کے ساتھ جو 200 مقدمات بنائے گئے، عدلیہ کی آزادی ختم کر دی گئی، بنیادی انسانی حقوق نہیں دیے جا رہے، سیاسی حقوق نہیں دیے جا رہے، انتخابات کے اندر جمہوریت کے اوپر کمپرومائز کر لیا گیا ہے، جس طریقے سے پارلیمان کے اندر غیر قانونی قسم کی
लेजिस्लेशंस की जा रही हैं, 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए अदलिया को ख़त्म कर दिया गया, तो जो कुछ भी पाकिस्तान के अंदर हो रहा है वो उन्होंने दुनिया के सामने रखना है और फिर इंटरनेशनल मीडिया के साथ उन्हें पाकिस्तान आना है। तो ये एक जो प्लान है इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हल्के परेशान और खौफज़दा हैं, और यही वजह है कि तहरीक इंसाफ भी अब इस चीज़ को इसको मोमेंटम पकड़ रही है, क्योंकि इस वक्त ज़रूरत थी। पहले कुछ ज़ाहिर है गर्मियों का भी माहौल है, लेकिन अगस्त तक माहौल कुछ ना कुछ बेहतर हो जाएगा, तो उस वक्त जो हुकूमत के लिए टफ़ टाइम मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन आगाज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कर दिया है और मरीम नवाज़ साहबा के लिए पंजाब का जो माहौल है वो भी गर्म किया जा रहा है। ये था आज का भी इलाज। फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।